बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपको एक अहम ख़बर से आगाह करने वाला हूँ कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत इसराइल को तस्लीम करने के लिए पूरे जतन कर रही है और कोशिशें कर रही है। लेकिन ये ख़बर थोड़ी देर के बाद आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले आपको दो अहम वीडियोज़ जो आजकल बहुत ही वायरल हुई है उनके बारे में आपको आगाह करना ज़रूरी समझता हूँ। एक तो ये है कि आसिफ अली जरदारी और मलिक रियाज जो बहरिया टाउन के उनके मालिक हैं, उनके दरमियान अगरचे बहुत आपस में दोस्ती है, यारी है, बहुत पुराना याराना ताल्लुकात हैं। वो आप सब समझते हैं कि ताल्लुकात किस किस्म के होते हैं। तो उनके दरमियान एक गुफ्तगू हुई है जिसमें वो कह रहे हैं कि खान साहब बार बार कह रहे हैं कि हमारा पैचअप करवाएं। तो वो आगे जरदारी साहब खांसते खांसते जवाब देते हैं कि इस वक्त तो पॉसिबल नहीं है। तो अगरचे इसकी तरदीद पीपल्स पार्टी की तरफ से नहीं हुई, और जबकि सारे चैनल जितने भी चैनल हमारे मीडिया हैं हाउसेस, वो तमाम इस खबर को बार बार दिखा रहे हैं। लेकिन बहरिया टाउन के मालिक मलिक रियाज हुसैन का एक बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि मेरी उनसे न्याज़मंदी है, ताबेदारी है, एक मराय ताल्लुक़ है, लेकिन मैंने इस मामले पे कोई अपना किरदार अदा नहीं किया, और ना ही मुझे किसी ने कहा है कि मैं ये बात करूं। और उन्होंने ये भी कहा कि मैं कोशिश करूंगा कि मैं ऐसे लोगों को जिन्होंने मुझ पर ये इल्ज़ाम लगाया है, मैं उनको अदालत में लेके जाऊं। ये देखें क्या होता है, लेकिन आप ये वीडियो भी देख लें। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। खैरियत सर बस मैंने बताना था, मैंने पहले भी आपको बताया था कि उधर से मैंने कहा था कोई बात है मैंने करनी है, आपने कहा था बातें करेंगे। तो मैंने बताना था कि सिर्फ इन्फॉर्मेशन देनी थी आपकी कि खान की तरफ से बड़े मुझे मैसेज थे कि जी हमारा पैचअप करा दें आपके साथ ना। आज तो उसने बहुत ही किए हैं मुझे मैसेज। अब इम्पॉसिबल है ना। नहीं ठीक है, मैं सिर्फ आपके आपने ये वीडियो देखी होगी कि मलिक रियाज और जनाब आसिफ जरदारी के दरमियान क्या गुफ्तगू हुई है। इसके अलावा आपको एक दूसरी वीडियो जो आजकल बहुत ही वायरल है वो भी है कि मरियम सफदर जो मियां नवाज शरीफ की बेटी है, और हर इक़्तिदार में हर दौर में चाहे उनके वालिद का दौर हो उसमें सब कुछ हुई होती है। अब भी उनके अंकल का चूँकि दौर है, वज़ीर आज़म है वो, वहाँ पे वो सब कुछ जो करना चाहती हैं, ख़ास तौर पे महकमा इत्तलाआत और नशरियात में, जैसे अखबार के इश्तिहार देने होते हैं, किसको देने हैं किसको नहीं देने, थोड़े देने हैं ज़्यादा देने, चूँकि उनसे काम लेना होता है, अपनी मर्ज़ी की ख़बरें लेनी होती हैं, अपनी मर्ज़ी के जो चाहते हैं कि लोगों तक वो मौक़िफ़ पहुँचे। तो उस पर वो बात कर रही हैं कि अब मेरे हाथ ना बांधे जाएँ, अगर मेरे इस तरह मुझे रोका गया तो फिर मैं प्राइम मिनिस्टर से बात करूँगी। वो भी आपने देख लिया होगा कि कैसे वो धमकी और धौंस से हुकूमत चला रही हैं। वैसे अगर सच पूछें तो वो कभी भी नहीं चाहती कि शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म हो और उसका कज़न जो है शहबाज शरीफ के बेटे हमज़ा शहबाज वो हुकूमत करें, चूँकि वो धमकियाँ मुसलसल दे रही हैं। उससे पहले पाक फ़ौज को धमकियाँ देती थी, आपको याद होगा, वीडियोज़ बड़ी आम है जिसमें उन्होंने कहा था कि ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे फ़लाँ फ़लाँ फ़लाँ, आपने ये देखा होगा। तो अब भी सूरत हाल वही है कि वो चीफ़ जस्टिस और जज साहबान को धमकियाँ दे रही हैं कि आप हर बात पे इमरान खान को इतना फ़ायदा क्यों पहुँचाते हैं, उनको क्यों मफाद पहुँचाते हैं। तो यकीनन इसका नुकसान पहले नवाज शरीफ को हुआ है, अब भी उसको उसके चचा को नुकसान होगा, शहबाज शरीफ को होगा, और यकीनन हमज़ा शहबाज को भी इसका नुकसान होगा। चूँकि अदलिया से लड़ाई, लेकिन उनका अपना एक ख़्याल है। वो कहते हैं कि नहीं, पहले मज़ाहमत होगी तो फिर मफ़ाहमत होगी, लेकिन ये उनका अपना नुक्ता नज़र है, उसका फ़ायदा भी उन्हें हुआ है। अगरचे इमरान खान ने ना फ़ौज के साथ लड़ाई की है और ना ही अदलिया के साथ, वो उनको अदब से दरख्वास्त करते हैं, लेकिन न जाने उनसे शायद नाराज़गी भी बहुत है। अब आते हैं उनकी तरफ के इसराइल में एक वफ़द गया है जिसमें ख़ास तौर पे कुछ पाकिस्तानी हैं जो बाहर रहते हैं, और पाकिस्तान से भी एक दो आदमी गए हैं, और एक तो वो है जो पाकिस्तान टेलीविज़न का वो मुलाजिम भी है, और वो
اپنے آپ کو مختلف جو تھنک ٹینکس بنے ہوتے ہیں اس میں اپنے آپ کو وہ اس کا ممبر سمجھتا ہے، وہ بہت قابل ذہین اور سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کو کس نے اجازت دی ہے کہ وہ اس وفد کا حصہ بنے۔ اور یہ خبر بھی چل رہی ہے کہ یہ وفد جو ہے یہ عمران خان کے دور میں اجازت ملی تھی۔ بھائی اگر عمران خان کے دور میں اجازت ملی ہے تو نئی حکومت اس اجازت کو ختم نہیں کر سکتی، اس کو اجازت کو ختم کر سکتی تھی، اس کو روک سکتے تھے، لیکن یہ سارے کا سارا ان کی طرف سے ہو رہا ہے، چونکہ انہوں نے امپورٹڈ گورنمنٹ نے آپ نے بھی دیکھ لیا ہوگا کہ انہوں نے تیل کے ریٹس بڑھا دیے، پیٹرول ڈیزل کے ریٹس بڑھا دیے، ابھی اور بڑھانے ہیں، بجلی کے ریٹس ابھی اور بڑھانے ہیں، اور اسی طرح ان کے مقاصد میں جہاں امریکہ کی غلامی ہے وہیں پہ یہ بات بھی چل رہی ہے کہ اس کو تسلیم کیا جائے، اسرائیل کو تسلیم کیا جائے، چونکہ باقی دیگر ممالک دبئی ہے یا مصر ہے، سوڈان ہے، انہوں نے تسلیم کر لیا ہے۔ ہمارے علاقے میں ہندوستان ایسا اس کا حامی ہے، اس کے ذریعے ہمیں نقصان بھی پہنچا سکتا ہے، لیکن بہرحال ابھی تک سعودی عرب نے نہیں کیا تسلیم، اور وہ کہتے ہیں کہ آپ پاکستان کے ساتھ مشاورت کے ساتھ کوئی فیصلہ کریں گے۔ آپ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ سعودی عرب ہمارے ہر دکھ سکھ میں شریک رہا ہے، ہمیں پیسے بھی دیتا ہے، تیل بھی دیتا ہے، پیٹرول اور باقی تمام سہولتیں دیتا ہے، لیکن جس دن سعودی عرب نے اسرائیل کو تسلیم کرنے کا پروگرام بنایا تو وہ پاکستان کو اس حد تک مجبور کر دے گا کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کریں گے۔ تسلیم کریں نہ کریں یہ بھارت پاکستان کا ایک ایسا ایشو ہے جس پہ عوامی رد عمل بہت سخت آئے گا، اور اس کو اتنا جلدی اور آسانی سے قبول نہیں کیا جائے گا۔ بہرحال پاکستانی جو نمائندے ہیں، عوامی نمائندے ہیں، جس میں ہماری مقتدر قوتیں، طاقتیں جو اس ملک میں صحیح معنوں میں حکمرانی کر رہی ہیں، وہ اگر ایک پیج پہ آ کے اس کو اگر تسلیم کرنا چاہتے ہیں تو عام آدمی کو کیا فرق پڑتا ہے؟ اگر عام آدمی کی زندگی بہتر ہو سکتی ہے، اس کو پیٹرول، اس کو گندم، اس کو باقی چیزیں آسانی سے سستی مل سکتی ہیں، تو ہماری بلا سے اس کو تسلیم کریں یا نہ کریں، یہ بہرحال ان کا اپنا فیصلہ ہے۔ اس وقت جو صورتحال ہے وہ پوری کوشش کے ساتھ اسرائیل کو تسلیم کرنے کا ایک غور و فکر کا مرحلہ شروع ہو چکا ہے بند کمروں میں۔ اس سے پہلے عمران خان کے دور میں بھی یہ مسئلہ چلتا رہا، وہاں بھی میٹنگیں ہوتی رہیں، لیکن ہمیشہ کی طرح جیسے وہ اس نے پہلے ایبسولوٹلی ناٹ کہا، اس معاملے پہ بھی انہوں نے کہا کہ ایسا ممکن نہیں ہے، چونکہ اس کو پتہ تھا کہ رد عمل بہت سخت آئے گا۔ تو اس وقت بھی چونکہ انہوں نے تو ہر صورت میں اقتدار میں رہنا یہ پسند کر رہے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ اپنے تمام کیس بھی ختم کریں، ہر معاملہ جیسے کہ کر رہے ہیں، اور سپریم کورٹ علیحدہ ان کا نوٹس لے رہی ہے، سپریم کورٹ کیا آگے فیصلہ کرے گی۔ تاہم اس وقت ایجنڈے پہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کا معاملہ بہت اہم ہے۔ اس سے پہلے نواز شریف کے دور میں جمعیت علماء اسلام کے مولانا اجمل قادری صاحب بھی دورہ کر چکے ہیں، اور وہاں ان کے بقول کہ وہ اسرائیل میں ان کے کہنے پہ گئے تھے، اور وہاں پہ مذاکرات ہوئے، وزارت خارجہ میں ان کے معاملات کچھ ہوئے، اور یہ دیکھنا تھا کہ کس حد تک وہ اگر تسلیم کیا جائے اسرائیل کو تو اس کے کیا فائدے ہیں، کیا نقصان ہے، عوامی رد عمل کیا ہو سکتا ہے۔ وہ آپ انٹرویو کسی بھی یوٹیوب پہ آپ جائیں تو وہاں آپ کو یہ مولانا اجمل قادری کا انٹرویو بھی مل جائے گا۔ آپ کو صرف یہی بتانا تھا کہ اس وقت جہاں تیل، پیٹرول اور باقی قیمتیں آسمان پہ سے باتیں کر رہی ہیں، یہ ایک اہم ایشو بھی ہے جسے بہت جلد شاید تسلیم کرنے کی طرف جائیں اور اس کا اعلان ہو جائے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، لیکن اس ریکویسٹ کے ساتھ، اس درخواست کے ساتھ کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اپنے کوئی سلیمان ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔